Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum रहमतुल्लाहि व बरकातुहू viewers. Welcome back to my channel Learn with Zameen. तो आज मैं इंटरव्यू करने जा रही हूँ चौधरी एहसन बाजवा से, जो कि बाजवा इत्तेहाद ग्रुप फाउंडेशन के प्रेसिडेंट हैं. So let's get started. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू sir. वालेकुम अस्सलाम जी ज़रीन बेटा, मेरा नाम एहसन बाजवा है और मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाजवा इत्तेहाद फाउंडेशन फैसलाबाद। और बाजवा इत्तेहाद फाउंडेशन बेसिकली एक जो अदारा है बेसिक जो लोगों के लिए डिलीवर करता है आम पब्लिक के लिए, और बाजवा कम्युनिटी को ज्वाइन करता है और बाजवा फैमिलीज़ के लिए बेसिकली ये वर्किंग कर रही है पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया में। अच्छा, तो आप जब छोटे थे तो आपने कभी सोचा था कि आप बड़े हो कैसे किसी कोई प्रेसिडेंट बनेंगे? बेटा ये बस अल्लाह का करम होता है कि आप जब इनिशियली जो आप में गॉड गिफ्टेड चीज़ें होती हैं ना, वही आपको प्रमोट करती हैं। तो बचपन में तो खैर नहीं पता होता था कि मैं प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद का बनूंगा। तो अल्लाह के करम से ये मैं चूँकि जो मुझे मेरी तरबियत थी पेरेंट्स ने और जो मेरी एजुकेशन थी स्कूलिंग थी, उससे मुझे लगा कि मेरे में लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं और मैंने अपने एरिया में लोगों को डिलीवर किया, लोगों के लिए आसानियाँ बांटी और दैन फिर बाजवा इत्तेहाद फाउंडेशन ने मुझे सिलेक्ट करके और बाजवा इत्तेहाद फाउंडेशन का प्रेसिडेंट चूज़ किया। अच्छा, तो आपके फ्यूचर में क्या गोल्स हैं? अगर आप थोड़ा सा बता सकते हैं, पसंद करेंगे थोड़ा बताना अपने फ्यूचर के बारे में। जी बेटा बिल्कुल, हम बाजवा कम्युनिटीज़ के लिए बहुत सारे मिशंस हैं हमारे माइंड में। हम इनिशियली तो जैसे मैंने बताया कि जो बाजवा इत्तेहाद फाउंडेशन के जो मेंबर्स हैं सबसे पहले उनको प्रोटेक्शंस प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके जो भी इश्यूज़ हों और उनके मुआशी मसाइल हों उन पर वर्किंग कर रहे हैं। उसके अलावा एजुकेशन से रेलिवेंट हों, बहुत सारे जो हमारी बाजवा फैमिलीज़ की बच्चियों की शादियों का मैटर्स हों वो हमें मतलब हम उन पर वर्किंग कर रहे हैं। इस तरह हेल्थ इश्यूज़ हों चाहे कोई भी हो, और इन सब मैटर्स पे हम भरपूर वर्किंग कर रहे हैं और अपनी कम्युनिटीज़ के लिए आसानियाँ बांट रहे हैं। तो आपकी कम्युनिटी ने अभी तक कितने गरीबों की मदद कर ली है? माशाल्लाह बेटा ये एनुअली होता है। हम हर साल में ऑलमोस्ट देखें लेट्स से हमने 20 बच्चियों की शादियाँ की हैं और उसके अलावा डिफरेंट मैटर्स को रिजॉल्व करते हैं। तो लेट्स से कोई एजुकेशन फ़ी नहीं पे कर रहा तो उसकी हम फ़ी पे करते हैं। इसी तरह और उनके फाइनेंशियली बहुत सारे मैटर्स होते हैं कि हेल्थ इशू है और उसके लिए हम उसको सपोर्ट करते हैं, उसके फंड प्रोवाइड करते हैं और उनके हेल्थ इश्यूज़ को रिजॉल्व करते हैं। तो इसी तरह एनुअली हमारी एक शीट इश्यूज होती है, तो उस हिसाब से हर डिस्ट्रिक्ट में काफ़ी बड़े लेवल पे हमारी पूरे पाकिस्तान में टीम काम कर रही है, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में हम काम कर रहे हैं। तो आप अपनी कम्युनिटी को क्या पैगाम देना चाहते हैं? मैं यही कहूँगा कि जो न्यू जनरेशन है, यंग जनरेशन है, वो हमें ज्वाइन करे और हमारे इस प्लेटफॉर्म को हमारे मिशन को आगे बढ़ाए और जो हमने प्लान किया उसको इम्प्लीमेंट करने में मज़ीद बड़ी टीम की ज़रूरत है। तो लिहाजा मैं अपनी न्यू जनरेशन से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो हमें हमारे जो सोशल मीडिया पे प्लेटफॉर्म ऑलरेडी हमारे नंबर सारी डिटेल्स आती है, तो हमें ज्वाइन करें ताकि हम इस मिशन को आगे बढ़ा सकें। तो जैसे कि आपने बताया कि आप गरीबों की मदद करते हैं, तो अब गरीबों की मदद करने में और आपने अभी क्या सोचा कि आप क्या कर सकते हैं और गरीबों की मदद करने में? हाँ जी, ये होता है कि जो पुअर कम्युनिटीज़ में जो स्पेशली हमारी बाजवा इत्तेहाद फाउंडेशन में है, उनको ये होता है कि वो हमें कांटेक्ट करते हैं, हम उनकी इंफॉर्मेशन रेलेवेंट हमारी टीम होती है जो उनके लिए पहले वर्किंग कर लेते हैं, तो देन फिर हम उसको उनके लिए जो भी उनसे रेलेवेंट इश्यूज होता है उसके लिए हम सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। तो ये होता है कि हमारे साथ लोग हमारे जो प्लेटफॉर्म है उसके थ्रू ही कांटेक्ट में आते हैं और जो मसाइल होते हैं लोगों के वो हम इंशाल्लाह उसके लिए भरपूर हमारी टीम में सारी जो काम कर रही होती है तो वो उनको सोल्यूशन प्रोवाइड करती है। तो आपके सारे जो आपने छोटे से जब आपने जितने भी आपके ड्रीम्स हैं वो तक सारे पूरे हो गए या फिर कोई अधूरे रह गए हैं? अरे ड्रीम्स तो बेटा हमेशा वक्त के साथ पूरे भी होते हैं, लेकिन उतनी देर में बंदा और ड्रीम्स देखने शुरू कर देता है। तो माशाल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमने मेरी एक ही ख्वाहिश थी कि मैं एक अच्छा शहरी बनूं और वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने माशरे में अपना जो रोल प्ले वो कर रहे हैं एक अच्छे शहरी होने के नाते। बाकी देखिए माशी तौर पर तो बंदे की ख्वाहिशात लामहदूद होती हैं। आप जितना आगे बढ़ते जाते हैं उतनी आपकी ख्वाहिशात बढ़ती जाती हैं।
لیکن میری شروع سے ایک خواہش تھی کہ میں اپنے پیرنٹس اور اپنی فیملی کا نام اوپر لکھ کے آؤں، اور وہ شکر الحمدللہ آج میں باجوہ طاعت فاؤنڈیشن کا پریزیڈنٹ بھی ہوں اور ملٹیپل اور بھی مشنز جس میں کام کر رہا ہوں، اور دیٹ از دا. تو آپ کی جو جرنی ہے یہ کب شروع ہوئی اور کس کس نے آپ کو سپورٹ کیا؟ جی مجھے میری فیملی میں سے سب سے پہلے پیرنٹس ہیں جنہوں نے مجھے ہمیشہ حوصلہ دیا، اور میں جس مشن میں بھی آگے بڑھا ہوں میرے پیرنٹس نے مجھے بھرپور سپورٹ کی. اور اس کے بعد میری فیملی ممبر ہیں، میرے بھائی ہیں، میری سسٹر ہیں، انہوں نے ہمیشہ جو فیملی ممبر سے سب سے زیادہ سپورٹ ان کی رہی. تو دین پھر انشاءاللہ جیسے آپ کہتے ہیں آگے بڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے آسانیاں. میں شروع سے ہی بائی نیچر اس طرح کی شخصیت تھا کہ میں آسانیاں بانٹنا، لوگوں کے لیے کام کرنا پسند کرتا تھا. تو اللہ نے اس وجہ سے مجھے یہ جو باجوہ طاعت فاؤنڈیشن کا پریزیڈنٹ کا ہوتا ہے اس سے نوازا. تو جب آپ چھوٹے تھے، آپ ابھی جیسے آپ پریزیڈنٹ بن گئے، تو آپ چھوٹے تھے تو آپ کو یہ پریزیڈنٹ کے بارے میں کچھ پتا تھا کہ آپ بڑے ہو کے یہ بننا چاہتے ہیں، یا پھر اب آپ کو یہ ہوا ہے؟ نہیں مجھے یہ تو خیر ابھی ہی چھوٹے ہوتے ہوئے تو مجھے پسند تھا ایز اے لیڈر. میرے میں گاڈ گفٹڈ کوالٹیز تھیں کہ میں ایز اے لیڈر شروع سے ہی تھا، اپنی فیملی میں بھی تھا، اور ٹائم کے ساتھ میں نے اور بہت کچھ لرن کیا. تو یہ جو باجوہ طاعت فاؤنڈیشن والا جو پریزیڈنٹ ہے یہ تو ایک سمجھ لیں خدمت کا جذبہ تھا میرے اندر. مجھے پسند تھا کہ میں ڈلیور کروں اپنے لوگوں کے لیے، اپنی فیملیز کے لیے. تو دین میں آلریڈی کام کر رہا تھا، تو باجوہ طاعت کی جو ٹیم تھی انہوں نے مجھے چوز کیا اور انہوں نے مجھے سپورٹ کر کے مجھے ایز اے پریزیڈنٹ چوز کر کے. تو آپ کا یہ پریزیڈنٹ بننے کے انسپائریشن کون ہے؟ جی مجھے میں بات یہ ہے کہ یہ پرسنلی طور پر تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی آپ کے ڈلیور کرنے والی ٹیمز ہوتی ہیں نا، وہ مطلب کوئی بھی آپ بن سکتے ہیں. پرسنلی طور پر میں جو ہے فیمل این لور ہوں، اور جو نون لیگ کی قیادت ہے اس پہ مجھے اعتماد، وہ اچھا کام کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے مجھے پسند تھا کہ میں ڈلیور کرنے والا. اگر کوئی آپ کی طرح بننا چاہتا ہے تو اس کے اندر کیا کیا کوالٹیز ہونی چاہیے؟ جی بالکل. سب سے پہلے تو آپ بیسیکلی آپ وہ ڈیڈ آنیسٹ اپنے معاشرے میں اگر آپ رہنا چاہتے ہیں تو ہمیشہ سچ بولیں. اور اگر آپ لیڈرشپ والی کوالٹیز ہوں گی تو آپ کامیاب ہو جائیں گے. لیڈرشپ کوئی بھی لیڈرشپ ہمیشہ اچھی لیڈرشپ ہوتی ہے جو سچ اور آنیسٹ ہوتی ہے. تو وہ لیڈر ہمیشہ کامیاب ہو جاتا ہے جو سچ کا سہارا دیتا ہے. جھوٹ اور فیک لائف جو ہوتی ہے نا وہ آپ کو کامیاب کبھی نہیں ہوتی. حالانکہ گراؤنڈ پہ آپ سچ بولنے والے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور نوازے گا. میرا لاسٹ کوشچن ہے کہ جو بچے آج کل کی جنریشن ہے جو ٹک ٹاک انسٹاگرام یوز کرتے رہتے ہیں، ان کے لیے آپ کا کیا میسج ہے؟ نئی جنریشن پہ ہم بہت وریڈ ہیں. یہ جو لائف اسٹائل جس طرح کا ہے کہ یہ اننیسیسری سوشل میڈیا کی ایکٹیویٹیز میں اپنا ٹائم مت ویسٹ کریں. اپنے فیوچر پہ اپنے گول پہ فوکس رکھیں، اور انشاءاللہ جو لوگ اپنے گول پہ فوکس رکھتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں. تو میں ریکویسٹ کروں گا اپنی نیو جنریشن سے کہ اننیسیسری ایکٹیویٹی سے اوائڈ کریں، اور پازیٹیو جیسچر میں اپنی ہیلتھ ایشوز، سب سے جو آج کل جو اس معاشرے میں سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ بچوں کو، نیو جنریشن کو ہیلتھ ایشوز بہت زیادہ اس لیے آ رہے ہیں کہ وہ ہیلدی ایکٹیویٹیز میں انوالو نہیں ہوتے. تو میں بچوں کو یہ ضرور کہوں گا کہ اپنی ہیلدی ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو ٹائم دیں، اور ان چیزوں سے ایک لمٹ تک انوالو رہیں، لیکن اس سے زیادہ یہ بہت ڈینجرس ہے. اس سے پلیز یہ ایسا الارمنگ پوزیشن ہے کہ اس سے سب بچوں کو اویئر ہونا چاہیے. تھینک یو سر، مجھے بہت مزہ آیا آپ کے ساتھ انٹرویو کرنے کے لیے. تو آخر میں اپنی گفتگو اس دعا سے ختم کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. So this was for today. Hope you like my video. If you like my video, please like, share, comment and subscribe, and hit the bell icon button so you can enjoy my latest creation. Until next, stay beautiful inside and out. So this is me, Zarmeen Patna Wadla, signing off.